हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। आज हम देखने वाले हैं वीडियो पीपल हू चैलेंज अल्लाह एंड डिस्ट्रॉय देमसेल्व्स। तो देखते हैं किन लोगों ने अल्लाह को चैलेंज किया, फिर अल्लाह ने उनके साथ क्या किया, क्या उनके साथ हुआ। तो जानते हैं हम उस वीडियो में। तो आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो, और इस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहां जाके आप इसकी ओरिजिनल वीडियो देख सकते हैं। तो आइए देखते हैं वीडियो। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकास हैदर और आप देख रहे हैं हैदर टीवी। दोस्तों, ये बात तो हर मुसलमान जानता है कि अल्लाह के अलावा कोई खुदा नहीं है। पर क्या हो अगर कोई काफिर अल्लाह ताला को ही चैलेंज करना शुरू कर दे। वेल, आज की इस वीडियो में मैं आपको खुदा को चैलेंज करके इबरत बनने वाले सबसे मुनाफिक लोगों के बारे में बताने जा रहा हूँ। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। थॉमस एंड्रयू, दोस्तों ये जो शख्स आप देख रहे हैं ये एक ब्रिटिश बिजनेसमैन और शिप बिल्डर था जो बहरी जहाजों को डिजाइन करता था। ये वही शख्स था जिसने दुनिया का सबसे फेमस शिप टाइटैनिक बिल्ड किया था। वैसे तो ये एक वो बहुत ही माहिर टाइटैनिक। शिप डिजाइनर था, लेकिन ये अपने टैलेंट को लेकर कुछ ज्यादा ही गरूर में आ गया था। जब इसने टाइटैनिक बिल्ड किया तो इससे अपने टैलेंट पर इतना गरूर था कि इसने दावा किया कि कहा इस था कि शिप ये का डिजाइन इतना जहाज कभी परफेक्ट डूबेगा है नहीं। कि हाँ, इसे नाउजुबिल्ला और वो खुदा डूब भी गया था। समुद्र में नहीं डुबो सकता। लेकिन जैसा कि आप सब जानते हैं कि जब टाइटैनिक को पहली दफा समुद्र में उतारा गया था तो अब ये नॉर्थ अटलांटिक ओशन पर पहुंचा ही था कि ये वहां एक आइसबर्ग से टकराकर डूब गया था। इस शिप में दुनिया के बड़े बड़े बिजनेसमैन और मशहूर अफराद भी सफर कर रहे थे, जिनमें एंड्रयू भी शामिल था। लेकिन अल्लाह की करनी ऐसी हुई कि दुनिया का सबसे बड़ा बहरी जहाज समुद्री हादसे का शिकार हो गया। जब ये जहाज बर्फ से टकराया तो इसमें शगाफ पड़ गया और तेजी से समुद्र का बर्फीला पानी अंदर दाखिल होना शुरू हो गया। उस वक्त टाइटैनिक में 1500 अफराद शामिल थे, जिनमें से आधे से ज्यादा टाइटैनिक के साथ ही डूब गए थे। इस शख्स ने अल्लाह ताला को चैलेंज किया था और अल्लाह ने इस समेत इसके बनाए हुए शिप को भी समुद्र के अंदर गर्क कर दिया। इवन आज तक थॉमस एंड्रयू की लाश भी किसी को नहीं मिली। वेल, अब बंदा अल्लाह की कुदरत को चैलेंज करने की कोशिश करेगा तो ऐसा तो बिल्कुल। होगा ही। नमरूद, दोस्तों दुनिया में शायद ही कोई ऐसा मुसलमान होगा जो नमरूद नमरूद। को ना जानता हो। ये अपने दौर का सबसे जालिम और जाबर बादशाह था। इसने खुदाई का दावा किया था और लोगों को मजबूर करता था कि वो इसकी इबादत करें। जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इसे इस्लाम की दावत दी तो इसे शदीद गुस्सा आया और इसने उनसे कहा कि जाओ और अपने अल्लाह से कहो कि इसका मुकाबला करने के लिए अपनी फौज भेज दे। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि ये वही खबीस था जिसने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में डाल दिया था। लेकिन अल्लाह के हुक्म से वो आग हजरत इब्राहिम के लिए ठंडी हो गई थी। इस पर अल्लाह ताला ने नमरूद का मुकाबला करने के लिए मच्छरों की एक फौज भेजी। इन बारीक और छोटे मच्छरों ने नमरूद के लश्कर का सिर्फ खून ही नहीं बल्कि गोश्त तक नोच लिया था और वो पूरे का पूरा लश्कर हलाक होकर बर्बाद हो गया था। इन नमरूदियों की सिर्फ हड्डियां ही बाकी रह गई थी। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि इस लश्कर में से सिर्फ एक मच्छर नमरूद मलून की नाक में घुस गया और नाक के जरिए इसके दिमाग में चला गया था। 400 साल तक इस मच्छर ने नमरूद का वो हश्र किया कि ये अपना सर दीवारों और फर्श पर मारता था। इवन कि सुकून पाने के लिए ये अपने सर पर हथौड़े और जूते भी मरवाता था। अल्लाह ताला ने इसे दुनिया की सबसे अदना मखलूक के जरिए उस मकाम पर पहुंचा दिया कि पहले जो लोग इसकी पूजा करते थे आखिर में ये उन्हीं से जूते खाता खाता मर गया था। वेल, अल्लाह ताला को ललकारने वालों का अंजाम ऐसा ही होता है। अब्राहा, दोस्तों बिल्कुल। 571 सदी ईस्वी में यमन की सल्तनत पर एक जालिम बादशाह की हुकूमत थी जिसका नाम अब्राहा था। इसने यमन में एक गिरजा घर बनाया था और ये चाहता था कि वहां रहने वाले तमाम लोग मक्का को छोड़कर इस गिरजा घर में आकर इसकी इबादत करें और इसे अपना खुदा मान लें। लेकिन जब मुसलमानों ने इसके खिलाफ बगावत की तो इसने गुस्से में आकर कसम खाई कि ये माज़अल्लाह खाना काबा को गिरा देगा। चुनाचा ये अपनी फौज लेकर मक्का मुकरमा में पहुंच गया। इसके लश्कर में सिपाहियों के साथ साथ हजारों की तादाद में हाथी और घोड़े भी शामिल थे। जब ये बैतुल्लाह के नजदीक पहुंचा तो अचानक आसमान में परिंदों की एक बहुत बड़ी फौज नमूदार हो गई और खाना काबा का तवाफ शुरू कर दिया। ये अल्लाह का मौजा था कि उसने अपने हरम की हिफाजत के लिए परिंदों का एक बहुत बड़ा झुंड भेज दिया था।
ابراہ کے ہاتھیوں اور گھوڑوں نے جیسے ہی ان پرندوں کو دیکھا تو وہ بوکھلا کر ادھر ادھر بھاگنا شروع ہو گئے۔ ان جانوروں پر آنے والے کفار نہ صرف زمین پر گر گئے بلکہ اپنے ہی جانوروں کے پیروں تلے آ کر مرنا سٹارٹ ہو گئے۔ صرف اتنا ہی نہیں بلکہ ان پرندوں نے اللہ کے حکم سے ابراہ اور اس کے پورے لشکر کو آسمان سے پتھر مار مار کر ہلاک کر دیا۔ ایون اس واقعے کے حوالے سے قرآن پاک میں ایک سورت بھی نازل فرمائی گئی ہے جس کا نام سورہ فیل ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ فرعون، دوستو اگر فرعون کو اسلامی تاریخ کا سب سے بڑا بدبخت کہا جائے تو یہ بات غلط نہیں ہوگی۔ یہ مصر کا بادشاہ تھا۔ فرعون ان بدبخت انسانوں میں سے ایک تھا جس نے خدائی کا دعویٰ کیا اور کہا کہ اس کے علاوہ اور کوئی خدا نہیں ہے۔ ایون یہ لوگوں کو اپنی عبادت کرنے پر مجبور کرتا اور جو اس کی عبادت نہ کرتے یہ اسے قتل کروا دیتا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام فرعون کے پاس اللہ تعالیٰ کا پیغام لے کر گئے اور اس سے کہا کہ وہ مظلوم لوگوں کے ساتھ زیادتی کرنا چھوڑ دے ورنہ اللہ کا عذاب اسے لے ڈوبے گا۔ اس پر فرعون حضرت موسیٰ علیہ السلام کا مذاق اڑانے لگا اور ان سے کہا کہ یہاں کا خدا میں ہوں، میں کسی کے حکم کو نہیں مانتا۔ اس کافر نے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم بنی اسرائیل کو قتل کرنے کا ارادہ کر لیا، لیکن اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کی مدد فرمائی اور انہیں اپنی قوم کے ساتھ دریائے نیل پار کرنے کا حکم دیا۔ فرعون نے ان کا پیچھا کرنے کی کوشش کی لیکن اللہ تعالیٰ کے حکم سے موسیٰ علیہ السلام کی قوم کے لیے دریا میں راستہ بن گیا اور جب فرعون نے اس راستے پر چلنے کی کوشش کی تو وہ اپنے لشکر سمیت دریا کے اندر ڈوب کر غرق ہو گیا۔ ویسے تو فرعون پانی میں ڈوب کر ہلاک ہو گیا تھا لیکن اللہ تعالیٰ نے اسے قیامت تک آنے والے لوگوں کے لیے عبرت کا نشان بنایا اور اس کی لاش کو محفوظ رکھ دیا۔ ایون ہزاروں سال گزرنے کے باوجود آج بھی اس کی ممی مصر کے میوزیم میں خوار ہو رہی ہے۔ شداد، دوستو شداد کا تعلق قوم عاد سے تھا۔ یہ ان کا بادشاہ تھا اور اپنے آپ کو خدا مانتا تھا۔ قوم عاد کو اللہ تعالیٰ نے دولت، طاقت اور دنیا کی ہر نعمت سے نوازا تھا لیکن اتنی زیادہ نعمتیں ہونے کے باعث یہ لوگ بھٹک گئے اور منکر خدا ہو گئے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے انہیں ہدایت دینے کے لیے حضرت ہود علیہ السلام کو بھیج دیا۔ جب حضرت ہود علیہ السلام نے شہاد کو اللہ تعالیٰ کے راستے پر بلایا تو یہ ان کی توہین کرنا شروع ہو گیا۔ اس نے حضرت ہود علیہ السلام سے سوال کیا کہ اگر وہ اسلام قبول کر لے تو اسے کیا ملے گا؟ حضرت ہود علیہ السلام نے اسے کہا کہ اس کے بدلے میں اسے جنت ملے گی اور پھر اسے جنت کی تمام نعمتوں کے بارے میں بتایا۔ اس پر وہ کہکے لگا کے ہنسنے لگا اور بولا کہ یہ کون سی بڑی بات ہے، ایسی جنت تو میں خود بھی تیار کر سکتا ہوں۔ اس بدبخت نے اللہ کا مقابلہ کرتے ہوئے اپنی سلطنت پر پوری جنت تعمیر کروائی اور اس کا نقشہ بالکل ویسا ہی رکھا جیسا حضرت ہود علیہ السلام نے اسے بتایا تھا۔ ایون اس نے اپنی جنت کو دنیا کی ہر نعمت سے آراستہ کر دیا، لیکن جب یہ اپنی جنت میں داخل ہونے لگا تو اس کے دروازے پر ملک الموت کھڑے تھے۔ شاداد نے انہیں دیکھ لیا اور ان کے آگے گڑ گڑانے لگا کہ ایک دفعہ اسے اپنی جنت میں داخل ہونے کی مہلت دے دی جائے، لیکن اس کے انجام کا وقت اللہ تعالیٰ نے مقرر کر رکھا تھا۔ یہ اپنی بنائی ہوئی جنت میں جانے سے پہلے ہی مارا گیا تھا۔ اللہ کے منکر کے لیے اس سے بہتر سزا اور کیا ہو سکتی ہے؟ اسٹیفن ہاکنگ، دوستو یہ جو شخص آپ دیکھ رہے ہیں اس کا شمار دنیا کے سب سے فیمس سائنٹسٹ میں ہوتا ہے۔ اس منحوس نے اللہ کے وجود کو ماننے سے انکار کر دیا اور ساری دنیا کے سامنے یہ کہا کہ اس دنیا میں خدا ایگزسٹ ہی نہیں کرتا اور نہ ہی کوئی دنیا کو چلا رہا ہے۔ یہ بدبخت اللہ پر ایک کتاب بھی لکھ رہا تھا جس کا نام برنگ آنسرز ٹو بگ کوسچنز تھا۔ اس نے اپنی کتاب میں لکھا کہ صدیوں سے لوگ یہ سوچتے آ رہے ہیں کہ مجھ جیسے معذور لوگ اللہ کی سزا کا شکار ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے، ہماری قسمت کوئی نہیں لکھتا۔ ایون اس کافر نے یہ بھی کہا کہ مرنے کے بعد انسان کے ساتھ کچھ نہیں ہوگا اور جنت بھی کوئی چیز نہیں ہے۔ اس نے اعلانیہ یہ بات کہی کہ نعوذ باللہ خدا کا کوئی وجود نہیں ہے اور وہ کسی خدا پر یقین نہیں رکھتا، لیکن اسے علم ہی نہیں تھا کہ جس ذات کے بارے میں یہ اتنی بڑی بکواس کر رہا ہے اس کی ایک کن پر وہ تو کیا پوری دنیا فنا ہو سکتی ہے۔ اس مالون پر اللہ کا ایسا عذاب ہوا کہ جس رات اس نے یہ کال بکے تھے اس سے اگلی ہی صبح یہ اپنی چیئر پر مرا ہوا پایا گیا تھا۔ اس کی موت آج تک پوری دنیا کے لیے ایک عبرت ہے کہ جو شخص اللہ کی قدرت کو چیلنج کرتا ہے اس کا حال یہی ہونا چاہیے۔ تو بالکل صحیح کہا انہوں نے ویڈیو میں کہ جس نے بھی اللہ کی نافرمانی کی یا خدائی دعوے کیے تو اللہ تعالیٰ نے ان کو ہلاک اور برباد کر دیا۔ جس طریقے سے ٹائٹینک کے لیے بھی کہا گیا تھا کہ ٹائٹینک ایک
एक ऐसा जहाज है जो कभी नहीं डूबेगा, लेकिन क्या हुआ, कुछ घंटों बाद ही टाइटैनिक डूब गया। और नमरूद नमरूद के साथ क्या हुआ, उसने अल्लाह की नाफरमानी की, तो उसके साथ भी यही हुआ कि एक मच्छर मच्छर के जरिए उसका इतना अल्लाह ताला ने उसका दिमाग वो कर दिया कि वो बिल्कुल बर्बाद हो गया, हलाक हो गया, और वो आखिर में इतना पागल सा हो गया कि अपने सर पे जूते से पड़वाता था, दीवारों पे सर मारता था, तो उसकी ये हालत हो चुकी थी। और फिरौन फिरौन के बारे में तो जानते ही हैं कि फिरौन ने तो को तो अल्लाह ने इबरत इबरत का मुकाम बना दिया है। आज उसकी क्या, हर कोई उसको देखता है, उससे इबरत लेता है। तो अल्लाह की नाफरमानी नहीं करनी चाहिए, और जिन जिन्होंने की तो उनके आपने देखा कि क्या हाल हो चुके हैं। तो ये थे मेरा रिएक्शन। आई होप आपको पसंद आया। आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो मेरी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, मुझे कमेंट करके बताएं आपको मेरी वीडियो कैसी लगी, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज।